बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। और देखें जी, फैसलों पर सुबकी है ना, और उसकी काबिलियत पर पहले भी शक था और मज़ीद ये शक वाजिब हो रहा है। क्रेडिबिलिटी और उसकी कम हुई है। और या तो इतराज़ इतने तगड़े होते हैं ना कि ट्रिब्यूनल को थोड़ी तो मुश्किल होती कोई फ़ैसला करते हुए। आज ही दरख्वास्त हुई, आज ही सुनवाई हुई और आज ही जनाब एक के बाद एक तकरीबन 70% लोगों के कागजात नामजदगी मंजूर हो रहे हैं। आज की तारीख में 70% लोगों के हुए हैं। तो आरओज़ के फैसले धड़ाधड़ मुस्तरद हो रहे हैं। मतलब सवाल है ना, कौन है जो आरओज़ की क्रेडिबिलिटी को कम करना चाह रहा है? और अदलिया के सामने उसके तमाम फैसले, आरओज़ के तमाम फैसले जो कागजात नामजदगी मुस्तरद किए हैं वो नल एंड वाइड हो रहे हैं। और इस प्रैक्टिस का तो फ़ायदा बराह रास्त उस कैंडिडेट को है जिसके कागजात नामजदगी नामंजूर हुए थे। मुझे तो लग रहा है कि उसका इलेक्शन बना रहे हैं। मुझे तो लग रहा है उसको मज़ीद मशहूर किया जा रहा है। आज अख्तर मेंगल साहब बलोच रहनुमा है जी, अब क्या क्या बार बार उनका तारुफ कराऊँ, लेकिन बहरहाल पीडीएम के इत्तेहादी भी थे और उन्होंने कहा कि ये सारे कागजात नामजदगी उनके मुस्तरद हो रहे हैं जिनका लंदन प्लान में जिक्र था। तो लंदन प्लान में ये तमाम चीज़ें थी कि किस किस के कागजात नामजदगी मुस्तरद होने, तो अख्तर मेंगल साहब का भी हो गया। तो आज बहरहाल अख्तर मेंगल साहब का ट्रिब्यूनल के सामने, कोयटा के ट्रिब्यूनल था जी, उसके सामने पेश हुआ उनका केस। तो भाई कोयटा हाई कोर्ट का जो कोयटा का जो था, बलूचिस्तान का जो हाई कोर्ट था, उसके ट्रिब्यूनल ने अख्तर मेंगल साहब को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दी है। मतलब सिर्फ और सिर्फ सिस्टम जलालत समेट रहा है, सुबकियाँ समेट रहा है, क्रेडिबिलिटी इस इलेक्शन की मज़ीद कमज़ोर कर रहा है, मज़ीद इसके इस इलेक्शन के साफ़ और शफाफ होने पर गंद उछाला जा रहा है। लाइक मुझे तो इसके अलावा कुछ भी नहीं लग रहा। ये चीज़ें चल रही है जी। जनरल फैज़ हमीद साहब से मुतालिक जी एक नेक्स्ट लेवल की खबर आ गई जी। वो पहले वो थी कि फैज़ाबाद धरना केस का जो कमीशन है ना, आज वो उसमें पेश हो गए। आज उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया जी। और पहले पता चला था, जो मैंने पिछले व्लॉग में कहा था कि आने वाले दिनों में करेंगे, लेकिन मुलाकात उनकी हुई है आर्मी चीफ़ से। तो आर्मी चीफ़ जनरल आसिम मुनीर साहब से उन्होंने इजाज़त ली है और आर्मी चीफ़ ने भी कहा कि आपको पेश होना चाहिए। ये भी खबरें थी कि उन्होंने कहा कि मुझे इससे अवॉइड कर लें, तो उन्होंने कहा नहीं, आपको पेश होना चाहिए। तमाम सवालात के जवाब दिए जनरल फैज़ हमीद साहब ने। और उन्होंने बताया कि उस वक्त की जो हुकूमत थी जिसके वज़ीर-ए-आज़म थे शाहिद खकान अब्बासी साहब, उनकी हिदायत पर मैंने मुज़ाकरात किए थे। उन्होंने मुझे कहा था, क्योंकि उस वक्त मीटिंग हुई थी, उस मीटिंग में ये डिसाइड हुआ था कि डीजीसी जनरल फैज़ हमीद साहब इस मुज़ाकरात को लीड करेंगे जी, रिप्रेजेंट करेंगे जी। तो उसी में ये तय पाया था। तो हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई साजिश के जितने भी इल्ज़ामात थे आईएसआई के ऊपर, वो तो तमाम के तमाम उन्होंने मुस्तरद कर दिए जी। ठीक है जी। और बताया कि उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल बाजवा साहब का हुक्म था, हिदायत थी, और उसी हिदायत पर अमल करते हुए मैंने इस मुज़ाकरात का हिस्सा बना था। तो ऐसा ही जवाब आपको पता है उस वक्त के वज़ीर दाखिला एहसन इकबाल साहब ने भी इसी कमीशन के सामने पेश किया। उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खकान अब्बासी ने भी इसी तरह का कहा कि भाई कोई ऐसी चीज़ नहीं थी। तो सब अपने जवाबात जमा करा चुके हैं। और यानी जनरल फैज़ हमीद साहब से मुतल्लिक इधर कोई मुश्किल नहीं है। बेशक जितना मर्ज़ी काजी साहब बोलते रहें, हाँ, बल्कि उस वक्त की हुकूमत के ऊपर कुछ इल्ज़ाम ज़रूर आ सकता है कि भाई आपने, उनकी लत्ते लिए जाएंगे ना कि आपने क्यों फ़ौज की मदद ली, आप सिविल हुकूमत थे, आपसे एक धरना नहीं समझ सकता था, ये नहीं हो सकता था, वो नहीं हो सकता। तो वो ज़रूर किया जा सकता है, उनको ज़रूर इन्वॉल्व किया जा सकता है। तो बहरहाल यहाँ थी सुप्रीम कोर्ट में जी वो दरख्वास्त आ गई है जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अहम तरीन दरख्वास्त आ गई है। और बल्ले के निशान के ऊपर पेशावर हाई कोर्ट के फैसले और इलेक्शन कमीशन के फैसले के ख़िलाफ़ जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट चली गई है जी। और डायरी नंबर लग गया उस दरख्वास्त को। उस दरख्वास्त में मज़ीद ये सदा की गई कि कल बरोज़ जुम्मा ही इस दरख्वास्त को सुना जाए, क्योंकि आने वाले 2 दिनों में वीकेंड है और 2 छुट्टियां आ जाएंगी, वक्त थोड़ा कम है। और क्योंकि 12 तारीख को वैसे भी इंतखाबी निशान सबको अलॉट करने हैं, तो वक्त कम है क्योंकि छुट्टियां आ रही हैं। तो ये तो दरख्वास्त दी है। हाँ, इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना मुतबादिल इंतज़ाम किया हुआ जी, प्लान बी है। और लतीफ़ खोसा साहब ने ही बताया कि प्लान बी है। उन्होंने कहा हमारा प्लान बी तैयार है, बल्ला नहीं मिला तो किसी एक इंतखाबी निशान पर ज़रूर हम इलेक्शन लड़ेंगे। यानी हर एक का मुख्तलिफ इंतखाबी निशान नहीं होगा पूरे मुल्क में, तो लड़ेंगे। तो मैंने तो निशान एक ही होगा, जो मैंने आपको बताया था ना कि छोटी छोटी जमातों से, मुझे जमीयत उलमाए इस्लाम के एक विंग से मिले हैं जी, और मजलिस वातुल मुस्लिमीन है, उनसे मुलाकात हुई है। यानी किसी भी मुख्तलिफ सूबों में या कहीं एक जगह पे एक इत्तेहाद हो जाएगा कि जी भाई कम से कम एक इंतखाबी निशान तो ज़रूर मिल जाए, ताकि फिर इनकी अक़लियत की नशिस्तें और ख़वातीन की नशिस्तें भी महफूज हो सकें। तो ये प्लान बी है बहरहाल। तो इससे ना हॉर्स ट्रेडिंग का रास्ता भी रुकेगा ना, क्योंकि अब अहकामात ये है ना कि आज़ाद हैसियत में तो कोई भी किसी जगह पे जा सकता है। जब आप जस्ट सपोज मैं बता रहा हूँ मजलिस वातुल मुस्लिमीन के साथ है,
آپ نے یا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہیں تو اگر آپ اس ٹکٹ پہ لڑیں ہیں تو پھر آپ کسی ہارس ریڈنگ نہیں ہو سکتی، آپ کسی اور جماعت پہ نہیں جا سکتے، آپ کو استعفیٰ ہی دینا پڑے گا، تو یہ تو بالکل منع ہے. تو اس لیے ایک انتخابی نشان کا ہونا بہت ضروری ہے. تو اس سلسلے میں ہوگا، ہاں تھوڑا ڈیمیج ضرور ہوگا، لیکن مگر یہ بھی بیرسٹر صاحب نے یہ کہہ دیا کہ کسی طور پر بھی بلے کا نشان کوئی دوسری سیاسی جماعت نہیں لے سکتی. ہاں الیکشن کمیشن یہ ضرور کر سکتی ہے کہ کسی سیاسی جماعت سے بلے کا نشان لے لے، اس کا لے لے، لیکن یہ کہیں بھی لاء کے اندر نہیں کہ وہ کسی اور کو نشان دے. یہ بیرسٹر گوہر صاحب نے بالکل واضح کی ہے یہ بات. تو پلان بھی وہ بھی اپنی جگہ پہ ایک کام ہے تو ہے ادھر. ہاں جیل سے عمران خان صاحب نے ایک اہم ترین پیغام پہنچایا. بیرسٹر سلمان ان سے ملے، سلمان اکرم راجہ صاحب، انہوں نے کہا میدان خالی نہیں چھوڑنا، اور اگر ایک بندہ بھی بچا تو مقابلہ کریں گے. بلا نہیں ہوا تو مشکل ضرور ہوگی لیکن میدان خالی نہیں چھوڑیں گے. ویسے اگر عمران خان صاحب تھوڑا عرصہ پہلے یہ بات کر دیتے نا تو قومی اسمبلی کا میدان نہ چھوڑتا کہ آخری وقت تک لڑنا ہے. اگر وہاں ہوتا تو 2 صوبے خالی نہ چھوڑے جاتے تو آج بالکل آج جو صورتحال ہے نا بالکل مختلف ہوتی. یہ سوچ اس وقت بھی ہونی چاہیے تھی. بینگ اے جرنلسٹ میرا یہ مشورہ ہوتا کہ یہ سوچ اس وقت بھی ہونی چاہیے تھی کہ آپ اس طرح اسمبلی نہ چھوڑ دے، اس طرح پنجاب اسمبلی نہ چھوڑ دے، اس طرح KPK نہیں چھوڑ دے کہ میدان کیوں خالی چھوڑنا ہے. جو وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے سب کچھ اس سے الٹا ہوا. تو اگر وہاں رہتے اسمبلیوں کے اندر تو آج بالکل صورتحال مختلف ہوتی. مجھے نہیں پتا، دیر آئے درست تو آئے مگر نقصان بھی بہت عائد مجھے اب تک ہو گیا ہے. تو یہ سب چیزیں تو ہے. کچھ بھی نہ ہوتا نا، پھر 9 مئی بھی نہ ہوتا، پھر کچھ بھی نہ ہوتا، کسی کو موقع ہی نہ ملتا ان تمام چیزوں کا. تو بہرحال یہاں ادھر توشہ خانہ کیس میں جی فرد جرم کے خلاف سماعت تھی جی جو آج ہونی تھی نہیں ہوئی کیونکہ الیکشن کمیشن نے ایک زبردست وکیل کر لیا، نیا وکیل میدان میں اتارا امجد پرویز صاحب جو نواز شریف صاحب کے بھی وکیل ہیں جی نااہلیوں پر ان کے مختلف کیسز کے اندر. تو یوں کہہ رہے کہ نواز شریف صاحب کا وکیل الیکشن کمیشن نے پکڑے ہیں، یہ سب ایک جیسی، تو وہ مدد کریں گے. تو آج جب انہوں نے درخواست دینی کہ جی میں تو نیا وکیل ہیں تو مجھے تھوڑا مہلت چاہیے، ٹائم چاہیے، تو تھوڑا وقت دے دیں. مطلب مؤخر کر دیا. ان کو یہ بھی پتہ ہے اس میں سزا کیا کرنا ہے انہوں نے، یہ تو یوں اڑا کے پھینک دینا ہے سپریم کورٹ نے، تو چلو تھوڑا سا لنگر آن نہیں کر دیں. تو انہوں نے لٹکانے کی کوشش کی ہے امجد پرویز صاحب نے. تو یہ بھی ایک سرٹن ٹیکٹکس سے ہوتے ہیں. بلوچستان سے جی نون لیگ کو بڑا سرپرائز ملا ہے اور یہ سبکی اور کیا ہے. یعقوب بزنجو جی جن کا نام NA 259 میں تھا، اسحاق ڈار صاحب نے کہا تھا کہ ہم نے نون لیگ کی ان کو ٹکٹ دی. کل جب بلوچستان کی ٹکٹ اناؤنس کی ہے، وہ اب اس سے بڑی سبکی کیا ہوگی. وہ آج کیا کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے تو ٹکٹ اپلائی نہیں کیا، مجھے نون لیگ نے ٹکٹ کیوں دی ہے، مجھے تو ان کی ٹکٹ چاہیے نہیں ہے، میں تو ان کی ٹکٹ پہ الیکشن لڑنا ہی نہیں ہے. سر آپ بتائیے اس سے زیادہ کیا شرمندگی ہوگی کہ ایک جماعت ٹکٹ دے رہی ہے اور وہ یہ کہہ کے ٹکٹ دے رہی ہے کہ ہم وزیر اعظم ہمارا آ رہا ہے، حکومت ہماری آ رہی ہے، اور اس کی ٹکٹ لینے والا کہہ رہا ہے کہ میں نے ٹکٹ نہیں لینی. مجھے لگتا ہے یہاں زرداری فیکٹر صاحب ہے. زرداری فیکٹر نہیں، یہاں کے یہ لوگ زیادہ تر نا اس طرح کے بڑوں کی ہدایت پہ چل رہے ہوتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ تو بڑی ہی تکلیف دہ بات ہے. اور 2018 میں بھی ان کے ساتھ یہ ہوا تھا، ان کی ٹکٹیں لینے والا کوئی نہیں تھا. جی ہاں یہی ہوا ہے. ادھر ایک خبر اور ہے جو مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے صحیح نہیں ہے. وہ نیب نے نا وہ جو نااہلی کی جو سزا تھی نا وہ 10 سال کی بجائے 5 سال ہو گئی تھی. تو وہ سنگل بینچ کا فیصلہ تھا. نیب نے اس کو DB بینچ میں ڈویژنل بینچ کے اندر کیا تھا. تو DB بینچ نے اس نیب کی نااہلی کی سزا 5 سال سے 10 سال کر دی ہے جی. تو ظاہر بات نواز شریف صاحب تو بچ کے نکل چکے ہیں. اب 2 کیس ہیں عمران خان صاحب کا، ایک توشہ خانہ اور القادر. اگر پکڑا جائے ادھر سے عمران خان صاحب کو پکڑا تو اس ٹینیور نہیں تو اگلے ٹینیور کے لیے بھی عمران خان صاحب یعنی اگلے 10 سال کے لیے ان کو نااہل کیا جا سکتا ہے. تو گیم اس طریقے سے بنانے کی خواہش بھی اور کوشش بھی ہے. بہرحال نیب کی نااہلی کی سزا 10 سال کی ہو. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.